चलता है? चोर लुटेरे के साथ कौन चलता है? पिछले 70 सालों से उन्होंने किया है? सिर्फ यही बोल रहे हैं कि यार ये पिछली हुकूमत का खर, पिछली हुकूमत 70 सालों तो ये हुकूमत में है। अब ये इमरान खान है, इसका हक है और इसको हम इसके साथ हैं इंशाल्लाह। अगर इमरान खान आता है ना, नवाज शरीफ आता है, तो इंशाल्लाह उसको अडियाला में होना चाहिए। वो इधर क्या है, उसको जेल है उसका घर, वो आएगा जेल में जाएगा इंशाल्लाह। मरियम नवाज सिर्फ उसकी शादी जरूर हुई है, बाकी वो कैफी कैसे उसका कोई ताल्लुक नहीं है। उसका खामन मानसेरा से ताल्लुक रखता है। यार आप मरियम की बात कर रहे हैं, वो किधर है? उसने इतने वो मैं बोल दूं 5 जमातें भी हो जाए ना, ये ऐसा क्राउड जमा नहीं कर सकते वो। हमारा दिल ही लगाव है इमरान खान के साथ, हमारा दिल ही लगाव है इमरान खान। क्या वजह क्या है? हम बहुत ये लीडर निडर है, ये लीडर डरने वाला नहीं है, ये आज़ाद ख्याल है। हम आज़ादी है हमको, हमारा दिल करता है कि हम इसका साथ दें। नवाज शरीफ इससे अच्छा लीडर नहीं है? नहीं। चोरों का कटोरे में कौन चलता है? चोर लुटेरे के साथ कौन चलता है? पिछले 70 सालों से उन्होंने किया है? सिर्फ यही बोल रहे हैं कि यार ये पिछली हुकूमत का खर, पिछली हुकूमत 70 सालों तो ये हुकूमत में है। अब ये इमरान खान है, इसका हक है और इसको हम इसके साथ हैं। अभी नवाज शरीफ भी वापस आ रहा है, लोग फिर उसके लिए भी निकलेंगे ऐसे। इंशाल्लाह अगर इमरान खान आता है ना, नवाज शरीफ आता है, तो इंशाल्लाह उसको अडियाला में होना चाहिए। वो इधर क्या है, उसको जेल है उसका घर, वो आएगा जेल में जाएगा इंशाल्लाह। पीटीआई के सपोर्टर्स को हम देखते हैं कि अक्सर आजकल उन पर तशद्दुद बहुत ज्यादा किया जा रहा है, तो तशद्दुद बर्दाश्त कर लोगे पीटीआई के लिए? हमारे जान पे कुर्बान है इमरान खान के ऊपर। हम एक है ना, अगर हमारा 10 जान भी होता तो उस पर कुर्बान होता। बिलफर्ज इमरान खान को गिरफ्तार कर लिया गया, फिर आप लोगों का क्या रिएक्शन होगा? जो हमारा कैद कहेगा हम वही करेंगे, मतलब जो इमरान खान कहेगा हम वही करेंगे, जो उसका काल होगा हम वही करेंगे। आपका कैद गिरफ्तार हो गया है, वो आपको मैसेज नहीं दे सका, फिर सड़कों पे निकलेंगे? फिर हम एहतजाज करेंगे, पूरा अमन एहतजाज करेंगे, पूरा अमन एहतजाज करेंगे हम लोग। चलो शहबाज शरीफ को कोई मैसेज दे दो। शहबाज शरीफ को ये बोलते हैं कि कोई शर्म होती है, कोई हया होती है, तुम अपना करतूत देखो, तुम अपना उम्र देखो, बार इतना बेइज्जत हो रहे हो तुम, इसका कुछ ख्याल करो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल है जी? ठीक है? ठीक ठाक है। क्यों करते हैं सर आप इतने, अपने जिंदगी की काफी बहारें भी देख ली हैं, फिर भी आप इमरान खान को सपोर्ट कर रहे हैं? हम इसलिए सपोर्ट कर रहे हैं कि इमरान खान ऑनेस्ट आदमी है। हमने 30 साल, मैंने 30 साल चोर नवाज शरीफ के साथ लगाए हैं। अभी इमरान खान ने हमारे को अवेयरनेस दी है कि ये लोग चोर हैं, मैंने इसको छोड़ दिया है। अभी जिला हरीपुर में चोरों का हमने सफाया किया है और इंशाल्लाह फिर पूरे जोर लगा के खान को पूरे मुल्क में लाएंगे इंशाल्लाह। मरियम नवाज कहती है वो केपीके की बेटी हैं, वो आराम से नॉन लीग। मरियम नवाज सिर्फ उसकी शादी जरूर हुई है, बाकी वो कैफी कैसे उसका कोई ताल्लुक नहीं है। उसका खामन मानसेरा से ताल्लुक रखता है। इमरान खान के खिलाफ क्यों ऐसे हथकंडे इस्तेमाल हो रहे हैं? उसे गिरफ्तार करने की कोशिश की जा रही है, नायल करने की कोशिश की जा रही है। वो इसलिए कि कहीं इमरान खान पूरे मुल्क पर काबूज न हो जाए। अभी उनका मुस्तकबल खत्म हो गया इंशाल्लाह। अभी वो 2 दहाई अक्सरियत से वो इक़्तिदार में आएगा और इन चोरों की इस मुल्क में कोई जगह नहीं है। ये आप देख रहे हैं लोगों के जज्बात, ये लोग अंदर से खान से मोहब्बत करते हैं। अभी महंगाई है मुल्क में, लोग महंगाई से तंग हैं और इन जेली हुक्मरानों से तंग हैं, इसलिए खान को लोग सपोर्ट कर रहे हैं। थैंक यू। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। सर ये लोगों का मैं जोश देख रहा हूँ, जज्बा देख रहा हूँ इतना ज्यादा इमरान खान साहब के लिए, क्या वजह है? इमरान खान ने क्या घोल के पिला दिया है? दरअसल इमरान खान जिस मकसद के लिए निकले हैं वो है हकीकी आज़ादी। पीटीआई का मंशूर में ये शामिल है। हकीकी आज़ादी का मतलब ही ये है कि हम लोग 14 अगस्त 1947 के बाद आज़ाद हो गए हैं, मगर हकीकी तौर पर आज़ाद नहीं हो रहे हैं। वो क्या वजह है कि हम अभी इस वक्त बहुत से बैरूनी अकाओं के दबाव तले हैं। जैसे उन्होंने कहा था कि हमें अमेरिका की दोस्ती मंजूर है, गुलामी नहीं मंजूर है। गुलामी करेंगे तो हम हकीकी तौर पर आज़ाद नहीं है। ये इसी वजह से लोगों के बच्चे के ज़हन में शामिल हो गया कि हम हकीकी आज़ादी चाहते हैं, चाहे वो जिस किस्म की आज़ादी हो, मतलब जो लोग भी हों जिन्होंने हमारे पर दबाव डाला, हमारे मुल्क का बेड़ा गर्क किया हुआ है, हम उनसे आज़ादी चाहते हैं। ये लोग इस वजह से निकले हैं सारे। इसमें पीटीआई पर दबाव डालने की क्या वजह है? उसके जितने सपोर्टर्स हैं उनको गिरफ्तार करके तशद्दुद का निशाना बनाया जा रहा है। वो तो ज़ाहिर सी बात है, फिर जब आज़ाद नहीं हम ना, मैंने आपसे पहले कहा ना, हम आज़ाद नहीं है। जब आज़ाद होंगे तो बच्चा आज़ाद होगा। आप जो बात आपके दिल में मुंह पे कह सकेंगे उस वक्त आपकी आज़ादी है।
جو بات ہمارے دل میں ہم لکھ نہیں سکتے, ہم بول نہیں سکتے, ہم آزاد نہیں ہیں. لوگ میں دیکھ رہا ہوں چھوٹے چھوٹے بچے بھی یہاں پر آئے ہوئے ہیں, ان کو ابھی سے کس نے ان کے مائنڈ میں ڈال دیا عمران خان؟ یہ بچے, یہی بچے, ہم بھی بچے تھے جب عمران خان نے پی ٹی آئی بنائی تھی تو ساتھ ہم اس کی شامل ہوئے تھے, اور اس کا پی ٹی آئی کا پاکستان تحریک انصاف نام رکھا تھا کہ ہمیں ایک ایسی تحریک جو ہمارے ملک میں بنے جا رہی ہے جو عوام کو انصاف دلائے گی. اور اب یہ بچے ہیں, جب ہم چھوٹے تھے تو عمران خان نے ہمیں بڑا کیا, آپ کو سپورٹر بنایا ہے. ابھی یہ بچے انشاءاللہ عجیب اس کے سپورٹر بنیں گے, انہیں کا ذہن بنے گا کہ ہم پاکستان کو صحیح معنی میں آزاد ہونا دیکھنا چاہتے ہیں. جی اگلی بار پورے پاکستان میں کس کی حکومت بندی دیکھ رہے ہیں؟ جس طرح ابھی کی پوزیشن ہے, اگر جس آدمی نے جس کو ووٹ ڈالی ہے اسی کو ووٹ پہنچی تو 80% انشاءاللہ عمران خان کی حکومت ہے پاکستان میں. چاول کا پلیٹ پہ نہیں, دیاڑیوں پہ نہیں. میں خود کراچی سے آیا ہوں خصوصی عمران خان کے جلسے کے لیے, میں ادھر کا نہیں ہوں. اتنا لمبا سفر کر کے آپ عمران خان صاحب کے لیے؟ الحمدللہ جی, کراچی لے وجہ رہی کیا ہے؟ بس دل کی بات. لوگ کہتے ہیں عمران خان کو گرفتار کریں گے, وہ ہر بندے کے دل میں دیکھیں, وہ دل میں گرفتار ہے, اسے کیا گرفتار کریں گے؟ ہر بندے کے دل میں دیکھ سکتے ہیں آپ. ماشاءاللہ کتنے لوگ ہیں ادھر, الحمدللہ بہترین. ہمارا سپورٹر ہوں میں خود عمران خان کا. کراچی والوں کو کیا ہو گیا؟ میں اکثر دیکھتا ہوں جلسوں میں کراچی والے پہنچے ہوتے ہیں. کراچی میں 245 میں وہاں پہ بھی پاکستان تحریک انصاف جیت عمران گئی. خان کے ساتھ پیار ہی ایسا ہے نا, جہاں جلسہ دل کے تک پہنچ جائیں بغیر. کیا وہ وہاں پہ پی پی نے آپ لوگوں کو ازالہ نہیں کیا کہ آپ لوگ پی ٹی آئی کی طرف دیکھ رہے ہیں؟ نہیں دیکھتے, کبھی اجازت ملے بھی نہیں ہے. الحمدللہ سپورٹ کرتا ہوں عمران خان کو بہت سارا انشاءاللہ. اور اس وقت آپ کی پی ڈی ایم میں پاکستان پیپل پارٹی بھی موجود ہے, پی ڈی ایم میں 16 جماعتیں ہیں, ان کو کیا میسیج دینا چاہو گے؟ بس وہ عمران خان کو سپورٹ کریں. عمران خان ہمارا جان ہے, انشاءاللہ اس کے لیے تو جان. اس کے اینٹی آئے ہوئے ہیں نا پی ڈی ایم والے, مولانا فضل الرحمان شہباز شریف ہو گیا یا آپ کا بلاول بھٹو ہو گیا, وہ تو اس کے خلاف ہے. ان کو کیا کہو گے, کیا میسیج دو گے؟ بس ان کو اللہ ہی ہدایت دے سکتا ہے. باقی عمران خان جیسا لیڈر ہمیں نہیں ملے گا, اس جیسا ہمارا لیڈر نہیں ہو سکتا. تھینک یو. السلام علیکم. وعلیکم السلام سر. جی سر, کیا کہنا چاہیں گے عمران خان صاحب کے بارے میں؟ عمران خان ابھی کچھ دیر میں آنے والے ہیں یہاں پہ, ٹھیک ہے, ہمارے درمیان موجود ہوں گے. آپ دیکھ سکتے ہیں لوگوں کا جوش و خروش کتنا ہے یہاں پہ. عمران خان کی یہ بات ہے کہ دیکھیں لیڈر کوئی بھی ہو, ٹھیک ہے, وہ ہمارے گھر میں آٹا چینی دال کوئی نہیں لا کے دیتا, ٹھیک ہے, وہ ہمیں ایک سوچ دیتا ہے, ٹھیک ہے, ہمیں ایک نظریہ دکھاتا ہے جو عمران خان نے ہمیں دکھایا ہے. اور انشاءاللہ آنے والے وقت میں اگلا وزیر اعظم عمران خان ہی ہوگا سر. کنفرم ہے, آپ تو بڑے مطمئن ہیں یار. مطمئن ہے سر. آپ کو نظر نہیں آ رہی پیچھے دیکھیں نا سر, یہ کیا ہے؟ یہ کوئی مذاق ہے یا کوئی ویسے ہی لوگ آئے ہیں یا کچھ یہاں پہ چاول شاول دے رہے ہیں پھر آئے ہیں لوگ؟ لوگ تو عمران خان کو دیکھنے کے لیے آئے ہیں, اس کی محبت کے لیے آئے ہیں لوگ. تو مریم نواز کو بھی کراؤڈ پولر کہا جاتا ہے, مریم جاتی ہے جہاں پہ وہاں یار آپ مریم کی بات کر رہے ہیں, وہ کدھر ہے؟ اس نے اتنے وہ میں بول دوں 5 جماعتیں بھی ہو جائے نا, یہ ایسا کراؤڈ جمع نہیں کر سکتے. وہ نواز شریف لوگوں کے لیے ایک نشہ بن چکے ہیں. آپ کہہ رہے ہیں وہ لوگ نہیں لیڈر سب کا ایک ایک ہوتا ہے, سب کی اپنی اپنی سوچ ہے. جیسے لوگ ہیں عمران خان کو سپورٹ کر رہے ہیں ویسے بھی نواز شریف کو وہ سپورٹ کر رہے ہیں, ٹھیک ہے. ہر بندے کا اپنا نظریہ ہے, کسی کو سوچ کو ہم بدل نہیں سکتے. جو عمران خان نے ہمیں سوچ دی ہے, ہمارا نظریہ وہی ہے جو عمران خان کا نظریہ. چلو آپ اپنا نظریہ یعنی عمران خان والا نظریہ اس وقت پی ڈی ایم کے ہمیں بھی دیکھ رہے ہوں گے ویڈیو, ان کو کیا میسیج دو گے اپنے اس نظریے کے؟ ہمارا نا وہ ہے کس طرح کہ جتنے بھی عمران خان نے جو ہمارے کے پی کے میں کام کیا, وہ یہ کام کیا ہے کہ اس نے ہمیں کیا نام ہے صحت کارڈ جو دیا, وہ یہ بہت بڑی ہماری فیسلٹی ہے. کیونکہ غریب بندہ ہے جو وہ علاج نہیں کروا سکتا کسی مہنگی ہاسپٹل میں, اگر وہ مر جاتا ہے, ٹھیک ہے, اس کے بچوں کو, اس کی اولاد کو کہ یہ پچھتاوا نہ ہو کہ ہم نے باپ کا علاج نہیں کروایا تھا کہ وہ مر گیا ہے. عمران خان نے یہ کام اچھا کیا کہ اس نے ہمیں جو صحت کارڈ دی, اس کے اوپر ہر غریب بندہ جا کے ہاسپٹل میں وہ کروا سکتا ہے علاج.